अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज हम लोग मक्कतुल मुकर्रमा की ज़ियारतों पर हैं। ये पूरे साथ हैं, इंशाअल्लाह आज आपको भी मक्के की ज़ियारतें हमारे साथ करवाएंगे इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सब लोगों को मालूम है कि हम लोग इस वक्त मक्कतुल मुकर्रमा की ज़ियारतों के लिए निकले हैं। तो ये मक्कतुल मुकर्रमा की सबसे पहली ज़ियारत है जिसका नाम है जबल सौर और गार सौर। जबल कहते हैं अरबी में पहाड़ को। ये पीछे आपको जो पहाड़ दिखाई दे रहा है, इस पहाड़ का नाम सौर है, जबल सौर। और ये पहाड़ में ये गार है जिसे हम लोग उर्दू में गुफ़ा कहते हैं। तो ये जो पहाड़ है, इस पहाड़ में ये गार है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 3 दिन तक क़ियाम किए थे। ये जो पहाड़ है मक्कतुल मुकर्रमा से 3 मील दूर है और इसकी जो ऊंचाई है 760 मीटर्स की है। इतनी ऊंचाई पर यह पहाड़ वाक़ई है। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के मुशरिकीन से तंग आ गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान लेने का प्लान किया गया, तो उस वक्त अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दोनों मिलकर मदीनतुल मुनव्वरा जाने के लिए वहाँ से निकले। जब ये लोग मदीनतुल मुनव्वरा के लिए निकले तो इनके पीछे मुशरिकीन मक्का पड़ गए। तो अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस पहाड़ में जो गार थी, कई सालों से वो वीरान पड़ी हुई थी, उसमें जाकर 3 दिनों के लिए पनाह लिए, यानी 3 दिन तक उस गार में छुपे रहे। जिस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस गार में थे, उसका तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान की सूरह तौबा की आयत नंबर 40 में भी अल्लाह ने जिस गार का तज़किरा किया है, इज़ हुमा फ़िल गार इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह माअना। जिस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर ये गार में आकर पनाह लिए थे, उस वक्त हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को टेंशन हो रही थी। हज़रत अबू बकर बार बार परेशान हो रहे थे कि कहीं ऐसा ना हो कि मुशरिकीन मक्का आए और हमें पकड़ ले। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथी हज़रत अबू बकर को दिलासा दिला रहे थे, इन ला तहज़न, गम करने की ज़रूरत नहीं, इन्नल्लाह माअना, अल्लाह हमारे साथ है। तो अल्लाह ताला ने उसका तज़किरा कुरान पाक की सूरह तौबा की आयत नंबर 40 में तज़किरा किया है, वो इसी गार का तज़किरा है। तो ये वो मुक़द्दस बाइज़्ज़त और काबिल तकरीम गार है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहीते साथी हज़रत अबू बकर ने 3 दिन क़ियाम किया था, जिसका तज़किरा कुरान में आया है। और मुशरिकीन मक्का जो थे, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश करते करते गार के करीब तक पहुँच गए। एक शख्स था जिसका नाम आमिर बिन फुहैरा था, वो गार के बिल्कुल करीब आ गया। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसको देख रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में खड़े होकर नमाज़ पढ़ रहे हैं। हज़रत अबू बकर को टेंशन हो रही थी कि अगर वो शख्स इस तरह झुककर भी देख लेता ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर दिखाई दे देते और हज़रत अबू बकर दिखाई देते। तो हज़रत अबू बकर टेंशन में थे। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं, अल्लाह हमारे साथ है। वो शख्स देखा और अपने साथियों को बुलाया कि शायद इस गार में ये लोग होंगे। जब आमिर बिन फुहैरा की बात पर बाकी मुशरिकीन मक्का करीब आए तो देखा कि गार पर मकड़ी का जाला पड़ा हुआ है। मकड़ी ने अल्लाह के हुक्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए गार का जो मुंह था उसके ऊपर जाला तन दिया था। तो जो मुशरिकीन बाकी आए थे उन्होंने कहा, बेवकूफ़ इंसान है, इस पर मकड़ी का जो जाला तना हुआ है वो तक नहीं हटाए, इसमें लोग कैसे जाएंगे। उसी को डांट कर वो लोग वापस हो गए। तो इस तरह 3 दिन तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी हज़रत अबू बकर इसमें रहे। ये 3 दिन तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अबू बकर को खाना ला कर देने के लिए और मक्के की ख़बरें सुनाने के लिए हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के औलाद में से हज़रत अस्मा और हज़रत अब्दुल्ला, ये दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे, खाना देते थे और मक्के की जो ख़बरें थी वो आपको सुनाकर जाते थे। तो ये बहरहाल ये जो गारे सौर और जबल सौर है उसकी मुख्तसर तारीख़ है। और भी बहुत सारे वाक़यात इसके साथ जुड़े हुए हैं, जैसे कि एक वाक़या मशहूर है, हम लोग बार बार सुनते रहते हैं कि हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इस गार पर चढ़ रहे थे तो गार बहुत ऊंचा था।
تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پہاڑ چڑھتے وقت کچھ حصہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کاندھوں پر بٹھا کر بھی چڑھے ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی بے حد محبت تھی. پھر اس کے بعد جب اوپر گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داخل ہونے سے پہلے حضرت ابوبکر غار میں داخل ہوئے، جو کہ کئی سالوں سے ویران پڑی تھی، کوئی اس میں آتا جاتا نہیں تھا. تو داخل ہونے کے بعد غار کی صفائی کی، اور غار میں جتنے سوراخ تھے سارے بند کیے، بس ایک سوراخ تھی جو باقی رہ گئی تھی. تو حضرت ابوبکر نے اس میں اپنا پیر رکھ دیا اور کی پیر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے تھے. تو وہ جو سوراخ تھی جس میں کپڑا رکھنا حضرت ابوبکر کے سے نہیں ہوا تھا، کپڑا ختم ہو گیا تھا، تو اس سوراخ سے ایک سانپ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ڈس لیا. اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صرف اس وجہ سے کہ اگر میں چلاؤں گا یا پھر میں اپنی تکلیف کا اظہار کروں گا تو میرے گود میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوگی، بس اس خوف سے انہوں نے برداشت کیا. لیکن بہرحال زہر تو زہر ہے، اس کا اثر ہوا، اس کی تکلیف ہوئی، تو ان کی آنکھوں سے آنسو نکلے. اس آنسو کا ایک خطرہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جب چہرے پر پڑا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت پتہ چلا کہ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سانپ نے ڈس لیا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کی محبت تھی، جس کے بنا پر اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ اعلیٰ مقام نصیب فرمایا کہ اللہ نے ان کو معیار بنایا کہ جو میرے صحابہ کے جیسا ایمان لے کر آئے گا وہ کامیاب ہوگا. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ بقرہ میں بیان فرمایا ہے، آمنو کما آمن الناس، ایسے ایمان لاؤ جیسے صحابہ نے ایمان لایا. صحابہ کا ایمان کو اللہ تعالیٰ نے بیس اور بنیاد اور معیار بنایا. تو وہ جو صحابہ کا ایمان بنا ہے نا، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی سے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے بنا ہے. تو بہرحال جب بھی ہم لوگ اس طرح کے مقامات پر آتے ہیں تو اس کو فیل کرنا چاہیے اور یہ امیجن کرنا چاہیے کہ کس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بڑا پہاڑ چڑھے ہوں گے اور کس طرح یہاں پر 3 دن گزارے ہوں گے اور کس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے تکلیفیں برداشت کی ہوں گی. اب آخر خلاصہ اور پورے یہ جو زیارت ہے اس کا آخر میں میسیج کیا ہے؟ میسیج یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے صحابہ نے اتنی ساری جو تکلیفیں برداشت کی ہے وہ صرف اس لیے کہ ہم تک دین پہنچے. ہم تک دین پہنچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری تکلیفیں برداشت کی ہے. تو آج ہمیں اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان قربانیوں کا لاج رکھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کو اپنے زندگی کا ضروری حصہ سمجھیں. آج ہم لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا احترام نہیں کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو بہت معمولی سمجھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں سنتیچنا بول کو بہت آسانی سے ہم لوگ چھوڑ دیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کوئی ایک چانس بھی نہیں لیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا خاص وطن مکہ چھوڑ رہے ہیں، اپنا سارا بنایا کاروبار، اپنا سب کچھ چھوڑ رہے ہیں صرف اس لیے کہ دین ہم تک پہنچے. الحمدللہ اللہ کے نبی کی اسی قربانی کے بدولت آج ہم مسلمان ہیں. آج ہم ہندوستان پتہ نہیں عربستان سے کتنے ہزار کلومیٹر دور ہے، اس کے باوجود الحمدللہ ہم اللہ کا نام لے رہے ہیں. تو یہ صرف اور صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیاں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجاہدے کی وجہ سے. تو یہ ساری جو بھی زیارتیں ہم لوگ کریں گے، یہ بات کو ہم لوگوں کو محسوس کرنا ہے اور خاص طور پر یہ عزم کرنا ہے، یہاں سے یہ ارادہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ ہم لوگ اس مقام سے جانے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان قربانیوں کو یاد رکھیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع اور پیروی کریں گے. انشاءاللہ جب ہم لوگ ایسا کریں گے تو تب ہماری یہ زیارتیں، ہمارا یہاں پر آنا، یہ سب ہمارے لیے نفع بخش ہوگا. اگر صرف آئے ایسے دیکھے، تھوڑا بہت ویڈیو نکال لیا اور بس کوئی ارادے کے بغیر، کوئی عزم کے بغیر یہاں سے نکل گئے تو ہمارا یہاں پر آنا رائے گا جائے گا، ہمارا یہاں پر آنا بیکار ہو جائے گا. امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ سب لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان قربانیوں کو یاد کریں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے دل میں بسائیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل پیروی کی نیت کریں گے. انشاءاللہ کریں گے سب لوگ انشاءاللہ پیروی. اللہ سے دعا فرمائے اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی، ہم تمام لوگوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھرپور محبت نصیب فرمائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی توفیق نصیب فرمائے. انشاءاللہ مختصر دعا کر کے یہاں سے نکلیں.